अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ हुस्ना खटक HQ न्यूज़ के प्लेटफॉर्म से। देखें, ख़ुदकुशी कोई हल नहीं, न मज़हबन न माशरतन। अगर मज़हब के लिहाज से देखा जाए तो ख़ुदकुशी हराम है, और माशरे के लिहाज से देखा जाए तो एक ख़ानदान तबाह व बर्बाद हो जाता है। एक माँ जिसने आपको पाला पोसा होता है, जिसने आपको मोहब्बत दी होती है, एक बाप जिसने आप पर अपनी सारी ज़िंदगी की कमाई जो है आपको दे दी होती है, जिसने अपनी सारी ख्वाहिशात मार कर आपकी ख्वाहिशात को पूरा किया होता है, और बदले में आप किसी एक लड़की या एक लड़के के चक्कर में ख़ुदकुशी कर लेते हैं। क्या आपको अपने माँ बाप पे तरस नहीं आता? जो ख़ुदकुशी कर रहा है उसको चंद मिनट, चंद लम्हे के लिए सिर्फ़ उस लड़की या लड़के से हट कर उसको अपने माँ बाप या बहन भाई नज़र नहीं आते जो उससे मोहब्बत करते हैं? उसकी खातिर ही वो ये इक़दाम ना उठाए। मसला पता है क्या है? मसला ये है कि हम लोगों ने एक दूसरे के साथ बैठना छोड़ दिया है। हम एक दूसरे को टाइम नहीं देते। आजकल के बच्चे अपने आप को बहुत बड़ा समझदार इंसान समझते हैं, अपने मसले अपनी हद तक रखते हैं या दोस्तों से मशवरे लेते हैं जो कि उन्हीं की उम्र के होते हैं। जब ऐसे हालात हो जाएं तो फिर ख़ुदकुशियाँ तो होंगी। हर रोज़ की बुनियाद पर अस्पताल में आप देखें तो 8-10 लड़कियां ख़ुदकुशी करती हैं, और उसी तरह 8-10 लड़के या 15 लड़के जो हैं ख़ुदकुशी कर रहे हैं। ख़ुदकुशी की रेशो ज़्यादातर लड़कियों में ज़्यादा है जो कि 18 से 20 साल की उम्र में हैं, और लड़के भी कुछ 18 से 25 साल के दरमियान हैं, ख़ुदकुशियाँ करते हैं। असल में सबसे मेन मसला पता है क्या है? एंजाइटी का। ये अंदर एक ऐसी बीमारी है जिसके बारे में हम लोग ये बात करना भी पसंद नहीं करते कि हमारा बच्चा डिप्रेशन का शिकार है, और अगर शिकार है भी तो पेरेंट्स के पास वो बच्चा बैठता वैसे भी नहीं है। वो हर वक्त लड़ता है, झगड़ता है, या लड़ती है, झगड़ती है। वो पेरेंट्स के पास नहीं बैठते, वो अपने दोस्तों में जो है सुकून ढूंढते हैं। सुकून तो सिर्फ़ अल्लाह है जिसके पास है, जिसके पास हम जाएं तो उसे वो सुकून देता है। दूसरे के माँ बाप जो आपको सुकून देते हैं। ये दोनों रास्ते हमने दूर कर लिए अपने आप से। हम ढूंढ रहे हैं सोशल मीडिया में सुकून। सोशल मीडिया में सुकून नहीं है, इसमें सिर्फ इज़्तिराब है, इसके अंदर दिखावा है, इसके अंदर झूठी अमीरी दिखाई जाती है, और अमीर लोग अपना दिखावा दिखाकर ये जो लड़के हैं इनके या लड़कियों के ख्वाहिशात को, जो दबी हुई ख्वाहिशात होती हैं उनकी भी होती है कि हमारे पास भी 16 प्रो हो, लड़का चाहता है कि मेरे पास ही बेहतरीन गाड़ी हो। जब ये सब कुछ माँ बाप उनकी ख्वाहिशात पूरी कर लेते हैं ना, तो उसके बावजूद भी उनको डिप्रेशन का वो शिकार होते हैं, क्योंकि वो एक ऐसी ख्वाहिश मांगते हैं, ऐसे इंसान को पसंद करते हैं जो उन्हें हर वक्त परेशान करता है या करती है। मुझे समझ नहीं आता कि वो एक ऐसे इंसान को पसंद करता है या करती है जो हर वक्त उसे टेंशन दे रहा हो। कि किस तरह की इनकी समझ होती है कि ये कैसा रिश्ता ये लोग निभा रहे होते हैं कि हर दूसरे दिन में लड़ाई होती है और वो फिर भी उसके करीब भाग रहे होते हैं। शायद इंसान में ये फितरत है कि जिस चीज़ से इंसान को झड़का जाए, जलील किया जाए, वो उसके करीब जाता है। शायद ये वो लोग होते हैं जो अपनी तो इज़्ज़त का ख्याल नहीं रखते, और जो उसकी इज़्ज़त का तमाशा बनाते हैं उसके पीछे भागते हैं। देखें, ये ज़िंदगी बड़ी कीमती है, ख़ुदकुशी हराम है। अल्लाह ने आपको अमानत के तौर पे ये ज़िंदगी दी है, और उस पर ख़यानत करना अल्लाह आपसे पूछेगा, क्योंकि किसी भी चीज़ की आपको अमानत के तौर पे दे दी जाए तो आप उसी तरह उसको वापस लौटाएंगे। ये एक हमारा ईमान है। ख़ुदकुशी करने वाला अगर या करने वाली ये समझती है कि मैं इन सब मसाइल से दूर हो जाऊंगी या दूर हो जाऊंगा और वो लड़का या लड़की मेरे करीब आ जाएंगे, पर आप बचें तब ना। बच भी गए तो आप में इतनी बीमारियां आ जाएंगी कि आप उसके काबिल नहीं रहेंगे, और वो आपको वैसे भी नहीं अपनाएगा कि आपको इस नहज तक ले आया कि आप ख़ुदकुशी तक आ गए। तो ये ड्रामा या ये खेल या ये जज्बाती तमाशा
اپنے ماں باپ کو پریشان کرنا، خود کو پریشان کرنا، اور ایک ایسے گھٹیا انسان یا گھٹیا عورت یا مرد کے پیچھے پڑے رہنا جو خود تو عزت دار ہوتا نہیں اور آپ کی عزت کی پرواہ نہیں کرتا، اس کے لیے خودکشی کرنا سب سے بڑا جرم ہے۔ اور ڈپینڈ کرتا ہے، آئی تھنک ڈیزرو کرتا ہے کہ وہ واقعی خودکشی کر لے، کہ جو اپنے ماں باپ کو بھی نہیں دیکھتا، اپنی عزت کو بھی نہیں دیکھتا، اور نہ خدا کی امانت کو جو ہے سنبھال کے رکھتا ہے۔ اس لیے اس کے بارے میں افسوس کرنا بھی بیکار ہے جو خودکشی کر لیتے ہیں۔ دیکھیں، میری اس بات سے کافی لوگوں کو دکھ ہوگا کہ یہ کہہ رہی ہے کہ خودکشی جو ہے ڈیزرو کرتی ہے ایسے لوگوں پر، جو ایسے لوگوں کے پیچھے مرتے ہیں جو ان کو 2 ٹکے کا بھی نہیں سمجھتے۔ دیکھیں، آپ کب تک اس طرح جئیں گے؟ چلے آپ مر بھی گئے تو کیا آپ کا کیا خیال ہے وہاں پر سکون ہے؟ وہاں اللہ آپ سے پوچھ رہا ہوگا۔ جو چیز حرام ہے وہ حلال تو ہو نہیں سکتی۔ ہم حرام رشتوں میں سکون ڈھونڈ رہے ہوتے ہیں، اگر حلال وہ رشتے کر بھی لیں جسے وہ ہر وقت ہمیں ٹینشن دے رہے ہوتے ہیں، تو میرے خیال سے خودکشی کرنے کے بجائے ہمیں اس انسان سے ہی دور ہو جانا چاہیے جو ہمیں تکلیف دے رہا ہوتا ہے، کیونکہ زندگی بڑی ہی قیمتی ہے اور اس میں جو ہے آپ کا کوئی حق نہیں ہے اپنی جان لینا، کیونکہ مسائل ویسے ہی کھڑے ہوتے ہیں، مسائل کے حل ہیں۔ اپنے ماں باپ کے ساتھ بیٹھیں، جس نے آپ کو کتنی سالوں تک محبت دی ہے، ان کے لیے اپنی محبت نچھاور کریں، اپنے اللہ کا شکر ادا کریں جس نے آپ کو پورا زندگی کے ساتھ، پوری رحمتوں کے ساتھ اور کرم نوازیوں کے ساتھ آپ کو بخشا ہوتا ہے، ہر چیز سے آپ پورے ہوتے ہیں، اس کو سجدہ شکر ادا کریں، اس سے سکون لیں، اس سے دعا مانگیں اور اسے بہترین انسان کی خواہش کریں کہ جو آپ کی زندگی کے لیے آپ کا سکون کا باعث بنے، نہ کہ آپ کو ٹینشن کا باعث بن جائے اور آپ کو اس نحس پر لے آئے کہ آپ بولیں کہ میرے اسے جینے سے تو اچھا ہے کہ میں مر جاؤں۔ اس سے اچھا نہیں ہے کہ آپ اس انسان کو ہی دفع کر لیں اپنی زندگی سے جو آپ کو اس حد تک لے آتا ہے۔ دیکھیں، تھوڑی ہی دیر میں پتہ چل جاتا ہے کہ یہ شخص میرے لیے جو ہے وہ سکون کا باعث ہے یا مجھے ٹینشن دے رہا ہے۔ یہ اتنی عقل تو انسان میں ہوتی ہے نا، اسی لیے انسان کو جو ہے اللہ نے عقل دی ہے، اس کا استعمال کریں، خودکشی نہ کریں، یہ حرام ہے۔ اور اس پر میں پھر آخری بار بھی یہی کہوں گی کہ خودکشی حرام ہے، خودکشی نہ کریں، ٹھیک ہے، اور نہ ہی اس پہ کسی کا دل دکھتا ہے، کیونکہ ایسے لوگ نہ ادھر کے ہوتے ہیں نہ ادھر کے ہوتے ہیں۔ اپنی زندگی کو بہت جو اللہ نے قیمتی دی ہے اس کو خود قیمتی بنائیں، قیمتی بنیں، اور قیمتی انسان آپ کی زندگی میں اللہ نے آپ کے لیے پہلے سے ہی لکھا ہوا ہے۔ اگر آپ خود جو ہے اپنی مرضی سے جلدی کر کے نہ اس کی اصل نسل دیکھتے ہیں، کوئی کتا بلا کچھ بھی مل رہا ہو آپ اس کو اپنے پاس زندگی میں لے آتے ہیں، تو یہ کتا بلا جو ہے نا یہ تو آپ کو کاٹے گا ہی، اور اس سے آپ کو صرف تکلیف ہی پہنچے گی۔ جب بھی انسان بازار جاتا ہے نا تو بہترین چیز لے کر آتا ہے، کوئی چیز خریدتا ہے نا تو اس میں اچھی سب سے بہترین چیز اپنے لیے پسند کرتا ہے۔ ایون کوئی جانور بھی لے کر آتا ہے نا تو اعلیٰ نسل کا لے کر آتا ہے۔ آج کل بد نسلیں اتنے ہو گئے ہیں جو دو اپنے دکھاتے ہیں اسی سوشل میڈیا پر، چکا چوندی میں ایسے غلط انسان کا انتخاب کر لیتے ہیں جس میں صرف تکلیف ہوتی ہے، بے عزتی ہوتی ہے، کیونکہ پسند خود کی ہوتی ہے اور لوگوں کے سامنے ہم بتا بھی نہیں سکتے، ڈائریکٹ لوگ بول دیتے پسند تو تمہاری ہی تھی نا۔ پھر آخر کار کیا ہوتا ہے، وقاص رضا جیسا جو ہے انجام ہوتا ہے، وہ جو ہے کسی کو کچھ بتا بھی نہیں سکتا اور پھر بولتے ہیں کہ میری ڈیڈ باڈی یہاں سے لے جائیں، چاہے وہ لڑکی ہو یا لڑکا۔ اپنا خیال رکھیں اور باتوں کو پر فوکس کریں، میری جو تکلیف دے رہا ہے اسے دور کر دیں زندگی سے، خود کو زندگی سے دور نہ کریں۔